अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम 9 हिजरी और 10 हिजरी के इस्लामी हालात व वाक़यात आपकी नज़र करेंगे। वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। तो कबीला बनी तय, जिसमें मशहूर सखी हातिम ताई पैदा हुआ था, फिलस नामी बुत को पूछता था। फ़तेह मक्का के कुछ दिनों बाद हुज़ूर अकरम ने 150 सवारों समेत रबीउल अव्वल सन 9 हिजरी में उसकी तरफ हज़रत अली को भेजा। अदी इब्ने हातिम, जो सरदार कबीला था, मफरूर हो गया। बहुत सा माल गनीमत और कैदी हाथ आए। हज़रत अली ने ये तमाम माल लश्कर में तकसीम फरमा दिया और अदी की बहन यानी हातिम ताई की बेटी सफ़ाना को नहायत ही इज़्ज़त व इहतराम के साथ हुज़ूर की खिदमत में पहुँचाया। उसने अपनी शराफत और ख़ानदान का हवाला देकर रहम की दरख्वास्त की। हुज़ूर ने उसे आज़ाद कर दिया और ज़ाद सफ़र देकर उसको उसके भाई अदी के पास भिजवा दिया। हुज़ूर अकरम के हुस्न अखलाक से अदी बहुत मुतासिर हुआ और सन 10 हिजरी में नबी के पास आकर मुसलमान हो गया। एक और अहम वाक़या सन 9 हिजरी का ग़ज़वे तबूक है। तबूक मदीना और दमिश्क के दरमियान 12 या 14 मंजिल पर था। हुजूर को इत्तला मिली कि नसारा शाम ने हरकिल बादशाह रूम से 40,000 फ़ौज मंगवा कर मदीने पर हमला करने का फ़ैसला किया है। आपने हिफाजत की खातिर पेशकदमी की। मदीने का निज़ाम हज़रत अली के सुपुर्द फरमाया और 30,000 फ़ौज लेकर शाम की तरफ रवाना हो गए। रवानगी के वक्त हज़रत अली ने अर्ज़ की, मौला, मुझे बच्चों और औरतों में छोड़े जाते हैं। हुजूर ने फरमाया, क्या तुम इस पर राज़ी नहीं हो कि मैं तुम्हें इस तरह अपना जानशीन बनाकर जाऊं जिस तरह जनाब मूसा अपने भाई हारून को बनाकर जाया करते थे। ए अली, खुदा का हुक्म है कि मदीने में मैं रहूं या तुम रहो। गर्ज के आप रवाना होकर मंजिल तबूक तक पहुँचे। आपने वहाँ दुश्मनों का 20 यौम इंतज़ार किया, लेकिन कोई भी मुकाबले के लिए ना आया। दौरान क़याम में अतराफ़ व जवानिब में दावत इस्लाम का सिलसिला जारी रहा। बिलाखिर हुजूर वापस तशरीफ़ लाए। ये वाक़या रजब सन 9 हिजरी का है। तबूक से वापसी में एक घाटी पड़ती थी जिसका नाम उक़बा ज़ी फ़तक था। ये घाटी सवारी के लिए इंतहाई ख़तरनाक थी। अंदेशा ये था कि कहीं नाक़े का पाँव फिसल ना जाए और हुजूर को कोई तकलीफ़ ना पहुँच जाए। इसी बिना पर मनादी करा दी गई कि जब तक हुजूर का नाका गुज़र ना जाए कोई भी घाटी के करीब ना आए। गर्ज ये कि रवानगी हुई। हज़रत सवार हुए। हज़रत हुज़ैफ़ा ने मुहार पकड़ी। हज़रत अम्मार हकाते हुए रवाना हुए। ये हज़रात समझ रहे थे कि नहायत ही पुरअमन जा रहे हैं, लेकिन नागा बिजली चमकी और उन लोगों की नज़र चंद ऐसे सवारों पर पड़ी जिन्होंने अपने चेहरे पर नकाबें डाली हुई थी। हुजूर ने फरमाया, ए हुज़ैफ़ा, तुमने पहचाना? ये मुनाफिक मेरी जान लेना चाहते थे। फिर हुजूर ने सबके नाम हज़रत हुज़ैफ़ा को बता दिए और कहा कि किसी से ये नाम मत बताना वरना फ़साद होगा। तारीख़ में मिलता है कि ये वो मुनाफिकीन थे जो सहाबा का रूप धारे हुए थे और उन्होंने नबी पाक को उक़बा की घाटी में शहीद करने का प्रोग्राम बनाया था, लेकिन अल्लाह के करम से नबी पाक महफूज रहे। सन 9 हिजरी में ही हुजूर अकरम ने 300 आदमियों के हमरा हज़रत अबू बकर को हज और सूरह बरात की तबलीग के लिए भेजा। अभी हज़रत अबू बकर ज़्यादा दूर ना जाने पाए थे कि वापस बुला लिए गए और नबी ने ये सादत हज़रत अली के सुपुर्द कर दी। हज़रत अबू बकर ने इस्तिफ़सार किया तो आपने फरमाया कि मुझे खुदा का यही हुक्म है कि मैं जाऊं या मेरी आल में से कोई जाए। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिहलवी लिखते हैं कि शेखैन दोनों के दोनों मामूर थे मगर माज़ूल किए गए। एक और वाक़या जंगे वादियुर रमल है। वादियुर रमल मदीने से 5 मंजिल के फासले पर वाक़ है। वहाँ अरबों की एक बड़ी जमीयत ने मदीने पर शबखून मारने और अचानक शहर पर कब्ज़ा करके इस्लामी क़ुव्वत को पाश पाश कर देने का मंसूबा तैयार किया था। हुजूर को जैसे ही इत्तला मिली, आपने उनकी तरफ एक लश्कर भेज दिया और अलमबरदारी हज़रत अबू बकर के सुपुर्द की, लेकिन उन्हें हज़ीमत हुई। फिर हज़रत उमर को भी अलमबरदार बनाया, वो भी वापस आ गए। फिर उमर बिन आस को रवाना किया, वो भी शिकस्त खा गए। जब कामयाबी किसी तरह ना हुई तो हुजूर ने हज़रत अली को अलम देकर रवाना किया। खुदा ने हज़रत अली को शानदार कामयाबी अता की। जब हज़रत अली वापस हुए तो हुजूर ने खुद हज़रत अली का इस्तकबाल किया। सन 9 हिजरी में ही वफूद भी आना शुरू हो गए थे। हुजूर अकरम की वफ़ात से पहले तकरीबन अरब का बड़ा हिस्सा मुसलमान हो चुका था।
اسی سن میں حکم نجاست مشرکین بھی نازل ہوا۔ اب بات کرتے ہیں سن 10 ہجری کے اہم واقعات کی۔ سن 10 ہجری میں حضور نے خالد بن ولید کو تبلیغ دین کے خیال سے یمن بھیجا، لیکن تبلیغ میں کامیابی نہ ملی تو حضور نے حضرت علی کو بھیجا۔ آپ نے زور علم اور سلیقہ تبلیغی کی وجہ سے سارے قبیلہ ہمدان کو مسلمان کر لیا۔ اس کے بعد اہل یمن مسلسل داخل اسلام ہونے لگے۔ جب حضور کو یہ شاندار کامیابی معلوم ہوئی تو آپ نے سجدہ شکر ادا کیا اور قبیلہ ہمدان کے لیے بھی دعا کی اور فرمایا خدا قبیلہ ہمدان پر سلامتی نازل کرے۔ حوالہ تاریخ تبلیغ جلد نمبر 3۔ جب جناب امیر حضرت علی تبلیغ اہل یمن کے لیے مامور کیے گئے تھے اور آپ کے خلاف چند لوگوں کی شکایتیں سن کر حضور نے فرمایا تھا کہ مجھ سے علی کی برائی نہ کرو، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں، اور وہ میرے بعد تمہارا حاکم ہے۔ ایک شکایت یہ ہوئی تھی کہ جناب امیر نے خمس میں سے ایک لونڈی منتخب کر لی تھی۔ امام بخاری کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ شکایت سن کر رسول اللہ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ علی کا حصہ خمس میں اس سے بھی زیادہ ہے۔ سن 10 ہجری میں ہی یمن کے حاکم بازان نے بھی انتقال کیا۔ 10 ہجری کا سب سے اہم ترین واقعہ حجۃ الوداع ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 25 ذی القعدہ سن 10 ہجری کو حج آخر کے ارادے سے روانہ ہو کر 4 ذی الحجہ کو مکہ معظمہ پہنچے۔ آپ کے ہمراہ آپ کی تمام بیویاں اور حضرت سیدہ سلام اللہ علیہا تھیں۔ روانگی کے وقت ہزاروں صحابہ ساتھ روانہ ہوئے اور بہت سے مکے ہی میں جا ملے۔ اس طرح آپ کے اصحابی تعداد 1,24,000 ہو گئی۔ حضرت علی یمن سے مکے پہنچے۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ تم قربانی اور مناسک حج میں میرے شریک رہو۔ اس حج کے موقع پر لوگوں نے اپنی آنکھوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مناسک حج ادا کرتے ہوئے دیکھا اور مارکۃ العارہ خطبے سنے، جن میں بعض باتیں یہ تھیں: جاہلیت کے زمانے کے دستور کچل ڈالنے کے قابل ہیں، عربی کو اجمی اور اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں، مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں، غلاموں کا خیال ضروری ہے، جاہلیت کے تمام خون معاف کر دیے گئے ہیں، جاہلیت کے تمام واجب الادا سود باطل کر دیے گئے۔ غرض یہ کہ حج سے فراغت کے بعد حضور اکرم مدینے کے ارادے سے 14 ذی الحجہ کو روانہ ہوئے۔ 1,24,000 اصحاب آپ کے ہمراہ تھے۔ حجفہ کے قریب مقام غدیر پر پہنچے۔ یہاں پر آئے بلغ کا نزول ہوا۔ حضور اکرم نے اونٹوں کے پالان کا ایک ممبر بنایا اور حضرت بلال کو حکم دیا کہ حی علی خیر العمل کہہ کر لوگوں کو آواز دیں۔ مجمع سمٹ کر نقطہ اعتدال پر آ گیا۔ حضور نے ایک فصیح و بلیغ خطبہ فرمایا جس میں حمد و ثنا کے بعد اپنی فضیلت کا اقرار لیا اور فرمایا کہ میں تم میں 2 گراں قدر چیزیں چھوڑے جاتا ہوں، ایک قرآن اور دوسرا اہل بیت۔ اس کے بعد حضرت علی کو اپنے نزدیک بلایا اور آپ کا ہاتھ پکڑ کے اوپر اٹھایا اور اتنا بلند کیا کہ سفیدی زیر بغل ظاہر ہو گئی۔ پھر فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، یعنی جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی بھی مولا ہے۔ خدایا علی جدھر مڑے حق کو اسی طرف موڑ دینا۔ اس کے بعد حضرت علی کے سر پر سیاہ امامہ باندھا، لوگوں نے مبارکبادیاں دینا شروع کی، سب آپ کی جانشینی سے مسرور ہوئے۔ حضرت عمر نے بھی نمایاں الفاظ میں مبارکباد دی۔ حضرت جبرائیل نے بھی بازبان قرآن اکمال دین اور تمام نعمت کا مجدہ سنایا۔ سیرت حلبیہ میں ہے کہ یہ جانشینی 18 ذی الحجہ کو واقع ہوئی ہے۔ حضرت علی کی جانشینی کے اعلان کو سنتے ہی ایک شخص جس کا نام حارث بن نعمان فہری تھا، اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس اعلان پر اعتراض کیا تو اسی وقت آسمان سے اس پر ایک پتھر گرا اور وہ مر گیا۔ ایک اور اہم واقعہ مباہلہ ہے۔ نجران یمن میں ایک مقام ہے، وہاں عیسائی رہتے تھے اور وہاں ایک بڑا کلیسا تھا۔ نبی پاک نے انہیں بھی دعوت اسلام بھیجی۔ انہوں نے تحقیق کی اور اپنا ایک وفد زیر قیادت عبد المسیح عاقب مدینہ بھیجا۔ وہ وفد مسجد نبوی کے صحن میں آ کر ٹھہرا اور حضور سے مباحثہ ہوا، مگر وہ قائل نہ ہوئے۔ نبی پاک نے 3 دن تک دلائل دیے لیکن وہ لوگ نہ مانے۔ حکم خدا نازل ہوا، اے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ تم اپنے بیٹوں، اپنی عورتوں اور اپنے نفسوں کو لا کر مباہلہ کرو۔ چنانچہ فیصلہ ہو گیا اور 24 ذی الحجہ سن 10 ہجری کو پنجتن پاک یعنی محمد، علی، فاطمہ، حسن اور حسین ان جھوٹوں پر لعنت کرنے کے لیے نکلے۔ نصارہ کے سردار نے جو ہی ان کی شکلیں دیکھی تو کانپنے لگا اور مباہلہ سے باز آ گیا اور خراج دینا منظور کیا اور جزیہ دے کر رعایا بننا بھی قبول کیا۔ ویورز، یہاں پر آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔
اگلی ویڈیو میں سن 11 ہجری کے تفصیلی حالات و واقعات آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔